बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल है, वो कौन से नबी हैं जिन्हें आरे से काट कर दो टुकड़े कर दिया गया था? जवाब है, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को। सवाल, किस गुनाह की वजह से दुनिया में पहली बार ज़लज़ला आया था? जवाब, कत्ल की वजह से। सवाल, जिन्नात कौन सी खुराक ज़्यादा खाते हैं? जवाब, गोबर। सवाल, जहन्नुम में सबसे पहले किस इंसान को डाला जाएगा? जवाब, काबिल को। सवाल, आखिरत में किस इंसान के पास 80,000 खादिम होंगे? जवाब, जन्नती इंसान के पास। सवाल, रात को सोते वक्त किस चीज़ का कतरा नाफ में डालने से पेट का भी बाहर नहीं आता? जवाब, लहसुन और तेल का। वजाहत, तब हिकमत के मुताबिक रात के वक्त नाफ में लहसुन के रस का एक कतरा और सरसों के तेल का एक कतरा डालकर सोया जाए तो कभी भी पेट बाहर नहीं निकलता। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल कितनी साहबजादियाँ थीं? जवाब, 4 साहबजादियाँ थीं, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सवाल, इंसान को छींक आना किस बात की अलामत है? जवाब, साइंसी तहकीक के मुताबिक ये फालिज से हिफाजत की अलामत है, क्योंकि दिमाग की रगों में रुकी हुई हवा छींक के ज़रिए खारिज हो जाती है। अगर ना निकले तो फालिज का ख़तरा हो सकता है। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की निचली मंजिल किस मखलूक के लिए मुकर्रर थी? जवाब, जानवरों के लिए। सवाल, क्या आप जानते हैं कि नमाज के फ़राइज़ कितने हैं? जवाब, 7 फ़राइज़ हैं। सवाल, दीन इस्लाम का दूसरा रुकन कौन सा है? जवाब, नमाज। सवाल, नमाज पढ़ने से क्या फ़ायदा हासिल होता है? रिज़्क़ में बरकत, अल्लाह का कुर्ब और गुनाहों से बचाव। सवाल, वो कौन सा वक़्त है जिसमें नमाज पढ़ना जायज़ नहीं? जवाब, ज़वाल के वक्त, तुलूब आफ़ताब के वक्त और ग़ुरूब आफ़ताब के वक्त। नमाज किस ज़बान का लफ्ज़ है और अरबी में इसे क्या कहते हैं? जवाब, नमाज फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है और अरबी में इसे सलवात कहते हैं। सवाल, सलवात मकतूबा से क्या मुराद है? जवाब, 5 वक्त की नमाज, फ़र्ज़ नमाजें। वो कौन सा गुनाह है जो इंसान की नेकियों को खा जाता है? जवाब, हसद करना। सवाल, रात को बर्तन धोने से घर में कौन सी चीज़ ख़त्म हो जाती है? बरकती ख़त्म हो जाती है और अल्लाह बरकत नाजिल फरमाता है। सवाल, ज़्यादा नींद इंसान को क़यामत के दिन क्या बना देगी? जवाब, फ़कीर बना देगी। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को किस जगह कत्ल करेंगे? जवाब, बैतुल मुक़द्दस के पास। सवाल, कौन सी लकड़ी शैतान को बेहद परेशान करती है? जवाब, मिसवाक के लकड़ी। सवाल, नेक जन्नात अपनी नमाज किस जगह पर अदा करते हैं? जवाब, घास पर। सवाल, मौत के बाद कितनी देर तक इंसान की आंखें ज़िंदा रहती हैं? तकरीबन 4 घंटे तक। खाना खाने से पहले क्या खाने से बीमारियों से शिफा मिलती है? नमक खाने से। सूद किस सन हिजरी में हराम हुआ था? 9 हिजरी में। किस काफिर बादशाह ने दुनिया में जन्नत बनाई थी? शदाद ने। बनी इसराइल पर मनो सलवा किस दिन नाजिल होता था? हफ्ते के दिन। क़यामत के करीब दज्जाल की सवारी कौन सा जानवर होगा? गधा। क़यामत के दिन दुनिया में ज़्यादा खाने वाले का क्या हाल होगा? वो बहुत ज़्यादा भूखा होगा। काबिल ने हज़रत हाबिल का कत्ल किस वजह से किया था? औरत निकाह की वजह से। खाना खाने के बाद नींद आना किस बात की अलामत है? अच्छी सेहत की अलामत है। रोज़ाना सुबह किस सूरह की तिलावत करने से इंसान अमीर हो जाता है? सूरह यासीन की तिलावत करने से। क्या आपको मालूम है कि शैतान किस जगह रहता है? जहाँ कूड़ा किटकिट हो। बताइए कि किस सूरह में अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का जिक्र फरमाया है? सूरह रहमान में। क़यामत के दिन कौन सा इंसान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीब होगा? जो कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता हो। क़यामत वाले दिन किस दिन को दुल्हन की तरह सजाया जाएगा? जुमा के दिन को। दुनिया का पहला मदरसा कहाँ कायम हुआ था? मदीना मुनव्वरा में। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने रिज़्क़ का जिक्र कितनी मरतबा फरमाया है? 119 मरतबा। कुरान की किस सूरह में अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम सब अल्लाह के मोहताज और फ़कीर हो? सूरह फातिर में। किस सूरत में शादी करना हराम है? जब इंसान शादी के फ़राइज़ अदा न कर सकता हो। सबसे पहले मूंछें किस नबी ने कटवाई थीं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। वो कौन लोग हैं जो क़यामत के दिन मुँह के बल चलेंगे? काफिर लोग। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा की इमामत किसने करवाई थी?
کسی نے نہیں کروائی، یہ فردن فردن پڑھی گئی تھی۔ سب سے پہلے جنت سے آئے ہوئے گیہوں کے دانوں کی کاشت کس نے کی تھی؟ حضرت آدم علیہ السلام نے۔ زمین پر سب سے پہلا گناہ کون سا تھا؟ قتل۔ قیامت کے دن حساب کے ترازو کا نگران کون ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ غیبت کرنے والا قیامت کے دن کس شکل میں ہوگا؟ کتے کی شکل میں۔ جہنم کے دروازے کس دن کھولے گئے تھے؟ منگل کے دن۔ کس حالت میں بالغ مرد پر نماز فرض نہیں ہوتی؟ دیوانگی کی حالت میں۔ کہ جمعہ کے دن نہانا ضروری ہے؟ یہ سنت ہے، اگر نہایا تو بہت فضیلت ہے، نہ نہانے پر گناہ نہیں۔ کیا قرآن مسجد کی قالین پر رکھنا جائز ہے؟ نہیں، قرآن کو بلند اور ادب والی جگہ پر رکھنا چاہیے۔ کاروبار کی جگہ پر ناخن کاٹنے سے گناہ ملتا ہے؟ نہیں، کوئی گناہ نہیں۔ کس دن کپڑے دھونے سے رزق کی تنگی دور ہوتی ہے؟ ایسا کوئی دن مقرر نہیں، رزق کی تنگی دور کرنے کے لیے کثرت استغفار سے پڑھنا ہے۔ سردیوں میں کس غلطی کی وجہ سے ہارٹ اٹیک یا فالج ہو سکتا ہے؟ کم پانی پینے کی وجہ سے۔ کیا رات کو جھاڑو دینے سے گناہ ہوتا ہے؟ جی نہیں، گناہ نہیں ہوتا۔ کیا وضو کی حالت میں فوت ہونے والے کو شہید کہا جاتا ہے؟ جی ہاں، شہید کہا جاتا ہے۔ سردیوں میں مستقل ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہنا کس جان لیوا علامت کی نشانی ہے؟ خون کی کمی۔ کیا بغیر وضو کے موبائل سے قرآن مجید دیکھ کر پڑھنا جائز ہے؟ جی ہاں، جائز ہے۔ رجب کے مہینے کا چاند دیکھ کر کون سی سورت پڑھنے سے رزق کی بارش ہوتی ہے؟ قرآن و حدیث میں ایسی کوئی مستند سورت موجود نہیں۔ گھر کا کون سا کام کرتے وقت مانگی جانے والی دعا ضرور قبول ہوتی ہے؟ ہمیں قرآن و حدیث میں ایسا کوئی مخصوص وقت نہیں ملتا۔ رجب کا چاند دیکھ کر کون سا عمل کرنے سے ہر حاجت پوری ہوتی ہے؟ قرآن و حدیث میں ایسا کوئی مخصوص عمل نہیں ملتا۔ وہ کون سا پرندہ ہے جو رات کو بھی دیکھ سکتا ہے؟ الو۔ وہ کون سا گناہ ہے جو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا؟ شرک۔ وہ کون سی چیز ہے جس کے پاس جاتے ہی انسان پرسکون ہو جاتا ہے؟ قرآن مجید۔ وہ کون سی چیز ہے جتنی بانٹو اتنی ہی بڑھتی ہے؟ محبت۔ کھڑے ہو کر بیسن پر وضو کرنا کیسا ہے؟ جائز ہے۔ کون سی 3 چیزیں دل کی آنکھ کو اندھا کر دیتی ہیں؟ اعضاء کو گناہوں میں مشغول رکھنا، ریاکاری سے عبادت کرنا، خالق کو چھوڑ کر مخلوق سے امید رکھنا۔ بہترین شفا کا ذریعہ کون سا ہے؟ قرآن مجید۔ کس جانور کی ہڈی گھر میں رکھنے سے جادو سے حفاظت ہوتی ہے؟ واضح ہے کہ یہ عقیدہ رکھنا کہ اونٹ کی ہڈی جادو سے حفاظت کرتی ہے، یہ بے اثر اور من گھڑت بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو سے حفاظت کے لیے جو اذکار و وظائف سکھائے ہیں انہی پر عمل کرنا چاہیے۔ جسم سے زیادہ بدبو آنا کس چیز کی علامت ہو سکتی ہے؟ جسم پر گندگی یا ناپاکی کی علامت ہو سکتی ہے۔ زیادہ وظائف پڑھنے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ زیادہ وظائف نقصان دیتے ہیں، لیکن یہ غلط فہمی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر و اذکار کی کوئی حد مقرر نہیں کی، بلکہ فرمایا، اے ایمان والو، اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ اسلام ہمیں ہر لمحہ اللہ کے ذکر سے جوڑے رکھتا ہے، جیسے سونے، جاگنے، کھانے، آئینہ دیکھنے، بیت الخلاء جانے اور سیڑھیاں چڑھنے۔ اس لیے وظائف کا کوئی نقصان نہیں، بلکہ کثرت سے اللہ تعالیٰ کو اس کے صفاتی ناموں کے ساتھ پکارنا باعث برکت ہے۔ عورت کو اولاد نہ ہونا کس چیز کی علامت ہے؟ اولاد نہ ہونا بعض اوقات آزمائش کی علامت سمجھی جاتی ہے، جس سے اللہ انسان کا صبر اور توکل دیکھتا ہے۔ بعض اوقات یہ قدرتی نظام میں رکاوٹ یا طبعی مسئلے کا اشارہ بھی ہوتا ہے، جو علاج اور دعا دونوں سے حل ہو سکتا ہے۔ روحانی لحاظ سے اسے گناہوں کی معافی مانگنے اور صدقہ خیرات کرنے کا موقع بھی کہا گیا ہے۔ جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی قسمت کی نشانی ہے؟ پرانی روایات میں کہا جاتا ہے کہ اگر انسان کی پیشانی کشادہ ہو تو یہ اس کی عقل، قوت فیصلہ اور اچھی تقدیر کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ اسی طرح لمبی انگلیاں بھی دولت اور ترقی کی نشانی بتائی جاتی ہیں۔ کیا ماں کی بد دعا واقعی انسان کی قسمت تباہ کر دیتی ہے؟ جی ہاں، ماں کی بد دعا کو بہت طاقتور سمجھا جاتا ہے۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ ماں کی زبان سے نکلی ہوئی بد دعا آسمان کا پردہ چیر کر اللہ کے ہاں پہنچتی ہے۔ اس لیے ماں کو بھی کبھی رنجیدہ کرنا انسان کی قسمت پر بھاری پڑ سکتا ہے۔
जिसम पर अचानक कपकपी या झटका लगना किस चीज़ की अलामत है? अचानक झटका या कपकपी महसूस होना तभी लिहाज से असाबी रद्द-ए-अमल या कमज़ोरी की अलामत हो सकता है, लेकिन रूहानी तौर पर बाज़ लोग इसे किसी नज़र बद, जिन्नाती असरिया या शदीद खौफ की अलामत भी मानते हैं। अगर ये बार बार हो तो तभी मुआयना ज़रूर करवाना चाहिए। जिस लड़की की शक्ल अपने बाप से मिलती हो वो एक चीज़ साथ लाती है। पुरानी रवायत में माना जाता है कि बाप जैसी शक्ल वाली बेटी अपने बाप के लिए खुशकिस्मती, रिज़्क में कुशादगी और इज़्ज़त में इजाफा लेकर आती है। ये नज़रिया नस्ल दर नस्ल कहानियों में चला आ रहा है, अगरचे सच्चाई का दारोमदार इंसान के अपने अमल पर भी होता है। क्या मौत से पहले इंसान के चेहरे पर कोई ख़ास निशानी ज़ाहिर होती है? बाज़ औक़ात बताया गया कि नेक इंसान के चेहरे पर मौत के वक्त अजब सी रोशनी या सुकून की कैफियत आ जाती है, जबकि बदकिरदार या ज़ालिम लोगों के चेहरों पर वहशत और सियाही जैसे आसार देखने को मिलते हैं। यह सब अल्लाह के फ़ैसले पर मुनहसर है, लेकिन लोगों ने कई बार इन निशानियों का मुशाहिदा किया है।